बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, ईरान को लेके वेस्ट के अंदर खुसूसन अमेरिका समेत जो उसके इत्तेहादी ममालिक हैं काफ़ी परेशानी पाई जाती है, और उस परेशानी को लेके अमेरिका अब इस स्टेज तक आ चुका है कि या तो वो डू करेगा या फिर डाई करेगा। हालात काफ़ी कशीदा हैं और काफ़ी सेंसिटिव मामलात हैं। ईरान के बारे में ख़याल ये किया जाता है कि जी ईरान ने जौहरी हथियार बना लिया। कुछ लोग कहते हैं कि जी वो जौहरी हथियार बनाने के करीब है, कुछ ये कहते हैं कि उसने जौहरी हथियार ना बनाया है ना वो उसके करीब है। ये सिर्फ एक मफरूज़ों पर मबनी चीज़ है। उसने एक दुनिया भर के अंदर अपना इमेज ऐसा बना रखा है कि यूँ लगे कि जिस तरह वो एक ताकत है, लेकिन वो ताकत नहीं है। हाँ, उसके पास दूसरी टेक्नोलॉजीज़ हैं, जो असला होता है वो इस्तेमाल करता है, लेकिन ये बहस काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखता हूँ, कुछ फाइंडिंग्स, कुछ रिपोर्ट्स, कुछ खुफिया रिपोर्ट्स आपके सामने रखता हूँ इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की, जिसको आपको देख के अंदाज़ा हो सकेगा कि ग्राउंड रियलिटी है क्या और ईरान इस वक्त किस काबिल है और दुनिया उसको, खुसूसन अमेरिका, उसको किस तरह डील कर रहा है। 3 मुल्कों की इंटेलिजेंस एजेंसीज़, और तीनों ऐसे ममालिक जिनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ दुनिया की अच्छी तरीन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ में मानी जाती हैं, जिसमें एक नीदरलैंड्स, एक जर्मनी और एक स्वीडन। इन तीनों मुल्कों ने जॉइंट वेंचर किया और तीनों ने मिल के, इनकी एजेंसियों ने मिल के एक तहकीक की और एक रिपोर्ट मुरतब की और एक इंटेलिजेंस का काम किया, जिसका मकसद ये था कि वो ये सामने तहकीकात ला सकें, अपना जवाब जमा कराया, जिसका मतन ये था कि ईरान 2020 में, यानी 1 साल कबल जो है वो कोशिशें कर चुका है जौहरी हथियार हासिल करने की, या उसके इस्तेमाल किए जाने की, या उसके हवाले से अनाउंसमेंट करने की 1 साल कबल। इस रिपोर्ट के अंदर ये बताया गया इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की कि पाकिस्तान, सीरिया और नॉर्थ कोरिया, ये 3 ममालिक ने जब अपने ऐलान करना था, या इन 3 ममालिक ने जब एटमी ताकत बनना था, ये जौहरी हथियारों का हुसूल करना था, तो इन्होंने कुछ दुनिया भर के अंदर चीज़ों की परचेजिंग की। कुछ चीज़ें इन्होंने ख़रीदी, कुछ चीज़ें इन्होंने इकट्ठी की। आज ईरान वही चीज़ें इकट्ठी कर रहा है, और 2020 में तो उसने बहुत ज़्यादा इकट्ठी की, और ईरान जौहरी हथियार के आज भी वो इसके हुसूल में लगा हुआ है। ईरान के सुप्रीम लीडर समेत ईरान की जो आला क़यादत है, जो ये कहती है, बरमला कहती है कि हमारे पास ना है और ना ही हम इसे हासिल करना चाहते हैं, वो सरासन झूठ बोलते हैं। ये कहना है तीनों ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का। ये रिपोर्ट रिसेंटली आई है, अभी अभी आई है, और इस रिपोर्ट का इस मौके पे आना बड़ा मायने खेज़ है, और ये वही मौका है जिस पे इस वक्त अमेरिका ईरान के साथ बैठ के खुफिया तौर पे पहले तो, और अब बाज़ाब्ता तौर पे मीटिंग्स कर रहा है, जिसमें वो चाहता है, जो बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन चाहती है कि वो वापस जौहरी हथियारों के मुआहदे JCPOA में चला जाए, जो 2015 में उसके साथ प्रेसिडेंट ओबामा ने किया था, और जिसको 2018 में जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने एकतरफ़ा तौर पर तोड़ दिया। अब इस सारे मामले के अंदर जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की रिपोर्ट है, इसके अंदर एक और चीज़ सामने जो आ रही है, इस रिपोर्ट के आने के बाद और इस रिपोर्ट से कबल भी जो ख्याल किया जा रहा है, वो ख्याल ये किया जा रहा है कि ईरान हथियार बना चुका है, ईरान के पास इस वक्त मौजूद है। ईरान राइट टाइम का वेट करेगा, और वो तब तक वेट करेगा जब तक कि उसके हाथ में चीज़ें हैं या उसके कंट्रोल में है, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो ईरान के अभी तक कंट्रोल में है। ईरान के इन चीज़ों के कंट्रोल होने में और दुनिया को इसके हवाले से अनाउंस करने में यकीनन अगर वेट है तो उसकी डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजी का है। इसके अलावा दुनिया भर के थिंक टैंक्स, और ख़ुसूसन वेस्टर्न थिंक टैंक्स, और वेस्टर्न में भी जो थोड़े से रिजिड थिंक टैंक्स हैं, जिनका ईरान के हवाले से और मिडल ईस्ट के हवाले से खासा सख्त नैरेटिव है, उन्होंने कुछ चीज़ें कही हैं। उन चीज़ों में कुछ खौफनाक चीज़ें हैं जो उन्होंने कही हैं। उन्होंने कहा कि जी ना कि सिर्फ ये हथियार बना चुके हैं, बल्कि ये कुछ दुनिया के अहम शहरों को, और ख़ुसूसन अपने दुश्मन ममालिक के अहम शहरों को निशाना बना चुके हैं। इनके जो हथियार हैं, इनकी जो तनसीबात हैं, उनके निशाने पर यरूशलेम है। और कुछ का खैर कहना ये है, जिससे मैं ज़ाती तौर पर तो डिनाई करता हूँ या डिसएग्री करता हूँ, कि वाशिंगटन भी उनके निशाने पर है। अब वाशिंगटन जियोग्राफिकली कितना दूर है ईरान से, ये भी सबके सामने है, लेकिन यरूशलेम हो सकता है निशाने पर हो, चूँकि इसके अंदर बहुत सारी टेक्निकल रीजंस भी आ सकती हैं कि कोई एक जगह से दूसरी जगह किस तरह लेकर जा सकता है इतना हैवी न्यूक। बट एनीवेज, टू कट इट शॉर्ट, सिर्फ ये एक तरीका नहीं है, इसके अलावा और बहुत सारे तरीके हैं, और वही तरीके हैं जो अमेरिका ने भी आजमाए जापान के ऊपर। खैर, मामलात काफ़ी सेंसिटिव हैं इस हवाले से। ये ख्याल किया जा सकता है, एक तसव्वुर किया जा सकता है, एक ये थियरी है
کہ اس کے ایران کے نشانے کے اوپر کچھ ممالک ہیں اور وہ ممالک اس وقت ڈرے ہوئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ جو دشمنی ہے اس کو دوستی میں بدل دیا جائے، جو جنگ ہے اس کو امن میں بدل دیا جائے، پیس کر لیا جائے، اس کے ساتھ مزید دشمنی کرنے کا ہمیں فائدہ نہیں ہوگا۔ جو نئی انتظامیہ آئی ہے، جو بائیڈن صاحب کی ایڈمنسٹریشن آئی ہے، ان کا خیال یہ ہے کہ اس پہ اتنا پریشر، اتنا زور، اتنی دھونس، اتنی سینکشنز، اتنی پابندیاں، میکسیمم پریشر ٹیکنیک اور نہ جانے کون کون سا ہم نے ہر باز مار لیا، لیکن یہ اپنے پیروں پر کھڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ دو ایسے ممالک ہیں، ایک چائنا اور ایک رشیا، جن کا اتحاد اور جن کی سپورٹ اس ایران کو ہر حوالے سے ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے۔ ایران کے ساتھ امریکہ اس وقت ٹاکس کے اندر موجود ہے، ویانا کے اندر یہ ٹاکس جاری ہیں اور اس کا سیکنڈ راؤنڈ شروع ہو چکا اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر اس وقت بات چیت جاری ہے۔ ایران یہ چاہتا ہے کہ امریکہ آل ٹوگیدر پابندیاں ہٹا لے، یہ ایک ایسی سٹیٹمنٹ ہے جو پبلکلی دی جاتی ہے، اور امریکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ساری جو پابندیاں ہیں وہ ایک دم نہیں اٹھائیں گے، گریجولی ایز پر جس طرح ہم آگے بڑھیں گے ویسے ویسے ہم پابندیاں ہٹاتے چلے جائیں گے۔ لیکن ان سب کے برعکس جو ایک تھیری پریویل کرتی ہے وہ یہ کرتی ہے کہ امریکہ خود یہ چاہتا ہے کہ ایران کے ساتھ پابندیاں ہٹا لی جائیں اور جلد از جلد ہٹا لی جائیں، لیکن ود رسپیکٹ اینڈ ود ڈگنیٹی، کہ ہماری امریکہ کے اندر بھی جو ہے وہ باقی جو اپوزیشن ہے اس میں بھی زیادہ پوچھ پڑتال نہ، اور ویسٹرن کنٹریز بھی بہت زیادہ اعتراض نہ کریں۔ امریکہ یہ کیوں کرنا چاہتا ہے، اس پہ بہت سارے ریزن، بہت سارے سوالات بھی ہو چکے ہیں، بہت سارے جوابات بھی ہیں، بہت ساری تھیری بھی آمنے سامنے آ چکی ہیں، لیکن غور طلب اس وقت جو بات یہ ہے کہ امریکہ اس کو بہت تیزی کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، اور امریکہ نہ کہ صرف ایران کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، وہ ایران کے ساتھ ایران کی جہاں جہاں پر مسئلے مسائل ہیں یا دشمنی ہے اس کو بھی سالو کرنا چاہتا ہے۔ تو امریکہ آل آف سڈن ایران کے لیے اتنا سافٹ کارنر کیوں رکھ رہا ہے، اس کے حوالے سے بہت ساری ڈیبیٹس دنیا کے اندر جاری، لیکن بڑی ڈیبیٹ یہ ہے، یہ اس لیے کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ چائنا کو ایک ڈینٹ ڈال سکے، اور ایک بڑا ڈینٹ ڈال سکے۔ چائنا ایران بہت اچھے ایلائی ہیں، 25 سالہ ایگریمنٹس ہیں، 400 سے 500 بلین ڈالر کی ٹریڈ کے معاہدے ہو چکے ہیں، اور چائنا ویسے بھی اس خطے کے اندر اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے۔ پاکستان، ایران، عراق، چائنا اور رشیا، یہ 5 ملکوں کا دھڑا، 5 ملکوں کا نیکسس توڑنے کے اوپر امریکہ بہت تیزی سے کام کر رہا ہے، اور دھونس تھاک اور زبردستی کی جتنی بھی اس کی سیاست تھی اور جتنی بھی اس کے تجربات تھے وہ فیل ہو چکے ہیں، اس سے وہ پیچھے ہٹ رہا ہے۔ سو اسی لیے امریکہ کی نئی انتظامیہ اس اسکول آف تھاٹ سے سامنے آ رہی ہے۔ ایران اس حوالے سے بہت محتاط ہے، ایران کے اپنے اندر بہت سارے مسئلے مسائل چل رہے ہیں، جس کے اندر جواد ظریف صاحب جو ان کے فارن منسٹر اس وقت موجودہ ہیں، ان کی لیکڈ آڈیو ٹیپ کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو منظر عام پر آتی چلی جا رہی ہیں۔ بٹ ایران اوور آل ایز اے نیشن، ایز اے کنٹری، دے آر یونائٹیڈ اگینسٹ دوز کنٹریز جن کے خلاف ان کا مسئلہ ہے یا جن کے خلاف ان کا آکڑا ہے۔ خیال یہ کیا جا رہا ہے، جیسا کہ ہم پہلے بھی کئی مہینوں سے کہتے آ رہے ہیں، ویڈیوز بناتے آ رہے ہیں، کہ ایران آنے والے دنوں میں خصوصاً مڈل ایسٹ میں بہت گیم چینجر کے طور پر سامنے آئے گا، اور ایک بڑا ایلائے امریکہ کا بن کر سامنے آئے گا۔ آج وہ اس کا ایلائے نہیں ہے، آج اس کا وہ دشمن ہے، لیکن وہ ایلائے بن کے سامنے آئے گا۔ حقائق اسی جانب بڑھتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسرائیل کو اس سے شدید اعتراضات ہیں، اور اسرائیل کی موجودہ انتظامیہ یا اسرائیل کو یا جیوز کو، یہودیوں کو اس وقت جو لیڈ کر رہے ہیں، ان کے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے تعلقات یقیناً بہت اچھے تھے، لیکن اوباما ایڈمنسٹریشن سے ان کے تعلقات خاصے کھٹائی کا شکار ابھی دکھائی دے رہے ہیں۔ آنے والے وقت میں بہت ساری ڈیولپمنٹس بھی ہونے والی ہیں ایران امریکہ تعلقات کے حوالے سے، اور اس جوہری ہتھیار کے منصوبوں کے حوالے سے۔ آپ کو مزید اپڈیٹ رکھیں گے، ایسی کچھ اور رپورٹس بھی، خفیہ رپورٹس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کی ہیں جس پر کام یقیناً ابھی جاری ہے، اور کچھ پارشلی آ چکی ہیں۔ تفصیل آئے گی تو آپ کے ساتھ ضرور اپڈیٹ کریں گے اور آپ کو شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔